मुख्तलिफ शोबाए ज़िंदगी के लोगों के ऊपर जिनका ताल्लुक सहाफ़त से हो, किसी भी शोबाए ज़िंदगी से हो, उनके ऊपर जो रियासती जबर और तशद्दुद किया जा रहा है, जो झूठे पर्चे, झूठी FIRs उनके ऊपर दर्ज की जा रही हैं, उसकी पुरजोर मजम्मत की गई है। तो आज के जो हमारी मीटिंग थी उसके हवाले से अब मैं एजाज चौधरी साहब से गुजारिश करूंगा कि वो इसके ऊपर बात करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जेल भरो तहरीक का तीसरा दिन है और इंशाअल्लाह इस वक्त कमेटी चौक रावलपिंडी के अंदर एक जम्मे गफ़ीर है कि जो तैयार है जेल भरो के लिए। और गुज़श्ता कल पेशावर के अंदर इस कसीर तादाद के अंदर पेशावर के रहने वाले निकल आए थे कि वो जेल की तरफ चले गए थे और कोई वहाँ पर कोई गाड़ी, कोई प्रिजन वैन, कोई चीज़ नहीं थी किसी को गिरफ्तार करने के लिए। और आज इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि उसी दिल जमी के साथ आज भी इंशाअल्लाह रावलपिंडी के अंदर लोग अपने आप को पेश करेंगे। शेख रशीद साहब, गुलाम सरवर खान साहब, आमिर कियानी साहब, वासिक कयूम साहब और दीगर हमारे मेंबरान असम्बली आज वहाँ पर खिताब करेंगे और जिनका तयशुदा है वो अपने आप को जेल भरो के लिए पेश कर देंगे। ये फस्ताई हुकूमत है। इसका सलूक ये है कि पहली रात जो लाहौर से तहरीक इंसाफ की लीडरशिप ने वो शानदार कारनामा सर अंजाम दिया कि उन्होंने सबसे पहले हमारी टॉप लीडरशिप ने अपने आप को पेश किया, उन्हें सारी रात जगाया और अगले दिन 400, 500 किलोमीटर सफ़र करा के राजनपुर, रहीम यार खान, भावलपुर, भक्कर, लैया, इस तरह दूर दराज जगहों के ऊपर भेज दिया। इंशाअल्लाह ताला हमें किसी दर्जे में कोई परेशानी नहीं। सब लोग इस हकीकी आज़ादी की तहरीक के इस आखिरी मरहले में इंशाअल्लाह शानदार तरीके से और जेल भरेंगे और जिसके नतीजे में इस हुकूमत की जो है टांगें कांपे टांग रही हैं। चुनाचे आज मुल्क एक ऐसे बहरान से दो चार है कि एक फिक्रा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का सुन लीजिए कि जो उन्होंने आज अदा किया। उन्होंने कहा कि आज अदालत के दरवाजे पे आइन आया है और आइन ने अदालत के दरवाजे पे दस्तखत दी है। और मैं ये समझता हूँ पाकिस्तान के अंदर वाहिद मुत्तफिका एग्रीड अपॉन अगर कोई डॉक्यूमेंट मौजूद है तो हमारा दस्तूर है। और अगर मुल्क के दस्तूर को पामाल किया गया, मुल्क के दस्तूर के मुताबिक मुल्क को न चलाया गया तो उससे हादसे रूनुमा हो सकते हैं। जैसे 1970 और 71 के हालात आपके सामने हैं। आइन के मुताबिक इलेक्शन न किए गए और उस वक्त के डिक्टेटर ने भी इलेक्शन पोस्टपोन करता रहा। नतीजा ये हुआ कि मशरकी पाकिस्तान के अंदर अक्सरियती पार्टी इलेक्ट हो गई, फिर उनको इक़्तिदार मुंतकिल न किया गया और ये डिले किया गया कौमी असम्बली का इजलास। नतीजतन पाकिस्तान दो लख्त हो गया। उस वक्त भी एक डिक्टेटर मौजूद था और आज डिक्टेटर के बगल बच्चे मौजूद हैं और उनके सहूलतकार भी मौजूद हैं। चुनाचे ये याद रखिए कि हमने तो किसी जज के ऊपर कोई एतराज़ नहीं उठाया, हालांकि इस 9 रुकनी बेंच के अंदर वो 5 जज साहिबान भी मौजूद हैं कि जिन्होंने कासिम सूरी कायम मकाम स्पीकर के जो हुक्म था उसको उन्होंने सेटिसाइड किया था। लेकिन कल से जो झूठी है वो नाम ले लेकर, बल्कि मुझे आज तो कहना चाहिए जो बाजवा की लाडली है, इसलिए कि पहले 5 का टोला उसमें बाजवा शामिल था, लेकिन कल सरगोजा के अंदर बाजवे को निकाल दिया है। बाजवे की लाडली ने जिस कदर बुरा भला नाम ले लेकर जजिस को कहा, पाकिस्तान में इसकी कोई मिसाल नहीं है। जनाब चेयरमैन ने यह कहा था कि जब हम यानी वक्त आएगा तो इस जज के ऊपर कानूनी कार्रवाई करेंगे। वो तीसरे दर्जे में छोटी अदालत थी, लेकिन उस वक्त आपने देखा कि जाकर माजरत करना पड़ी उस खातून जज के अदालत के अंदर उसकी अदम मौजूदगी में।
یہ ہمارا ظرف ہے عمران خان تحریک انصاف کے چیئرمین کا، اور یہ ان کو کچھ چونکہ مستقبل نظر نہیں آ رہا، اپنا انتخاب سے بھاگنا چاہتے ہیں، چوہے کی طرح وہ بل تلاش کر رہے ہیں جس کے اندر گھس جائیں یہ، اور انتخابات کا سامنا نہ کرنا پڑے، لوگوں کے سامنے نہیں آ رہے اور طرح طرح سے اعتراضات کر رہے ہیں۔ کل آج آپ نے یہ بھی دیکھا بینچ کے اندر کہ جناب فاروق نائک صاحب نے وہ نوٹ کہ جو عدالت نے تو باہر کسی کو نہیں دیا تھا، آرڈر شیٹ کا حصہ نہیں بنایا تھا، وہ انہوں نے پڑھنا شروع کر دیا ایک جج صاحب کا۔ چنانچہ اس قدر زیادہ آپ ججز کے اوپر تنقید کر رہے ہیں اور عدالت کو ملائن کر رہے ہیں، عدالت کو آپ نے ایک کھیل تماشا بنا لیا ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ عدالت جو فیصلہ کرے گی وہ تحریک انصاف کو قبول ہوگا۔ دوسری بات جو میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ عمران خان کے اوپر 3 نومبر کو قاتلانہ حملہ ہوا تھا، اور انہوں نے آج تک وہ ایف آئی آر درج نہیں کی، اور جو تحقیقات جے آئی ٹی کی ہوئی تھی اس جے آئی ٹی کو بھی اس کا کوئی ریکارڈ نہیں ہے۔ یہ پی ایم ایل این کے دور حکومت میں اکثر آپ نے دیکھا ہوگا جو ریکارڈ روم ہے وہ جلتے ہوئے دیکھے اور ریکارڈ غائب ہوتے ہوئے دیکھے، اس جے آئی ٹی رپورٹ کا بھی ریکارڈ غائب ہو گیا ہے۔ اس لیے اس لرزتی اور کپکپاتی یہ جو نگران حکومت ہے پنجاب کی، اس کے اندر اتنی جرت نہیں ہے کہ نئے سرے سے جے آئی ٹی تشکیل دے۔ یہ بھی ہمارے لیے ایک بہت ہی کنسرن کی بات ہے۔ اور آخری بات میں کہنا چاہتا ہوں، اس سے پہلے کہ آپ کے سوالات دوں، میں بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کے شہر کے اندر ایک غنڈہ، ایک بدماش، ایک سمگلر موجود ہے، اور میں بحیثیت چیئرمین نارکوٹکس کنٹرول کمیٹی یہ بات آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کے اوپر 15 کلو ہیروئن کا مقدمہ تھا۔ حکومت میں آ کر انہوں نے ان اہلکاروں کے اوپر دباؤ ڈالا جنہوں نے گواہی دی تھی کہ یہ 15 کلو ہیروئن موجود ہے، اور انہوں نے لکھ کر اپنے بیان سے انحراف کیا۔ چنانچہ میں یہ سمجھتا ہوں کوئی نہ سمجھے کہ یہ سمگلر نہیں ہے، قاتل ہونے کا ریکارڈ یہاں پہ موجود ہے، اور تحریک انصاف کی حکومت آئے گی، اس کو انصاف کا کٹہرے میں جانا ہوگا۔ کل آج بھی آپ نے دیکھا ہے گجرانوالہ کی اے ٹی سی نے اس کے بارے میں کہا ہے کہ یہ وہاں پر آ کے پیش ہو، اس کو کبھی معاف نہیں کیا جائے گا۔ یہ بتائیے گا کہ فواد چودھری صاحب نے الیکشن کمیشن کو خوشی کہا تھا تو فوری طور پر ان پہ مقدمہ درج ہوئے گرفتار کیا گیا۔ اب کل اتنی ہلہ سرائی کی گئی ہے سربوتا میں مریم نواز نے، ان کا سمجھتے ہیں ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی ہونی چاہیے، اور اگر ابھی تک نہیں ہو رہی تو اس کی کیا وجہ ہے؟ میرا خیال ہے کہ سہولت کاری کے علاوہ تو اور کوئی وجہ نہیں ہو سکتی، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ قانون یہاں پر سب کے اوپر لاگو ہونا چاہیے، جو یہ کرے اس کو بھگتنا ہوگا۔ اس لیے آئین کو پامال کرنے والے، قانون کو پامال کرنے والے، پارلیمنٹ کو ایک بازیچہ اطفال بنانے والے اسپیکر راجا رینٹل کے اوپر بھی قانون آئے گا۔